बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की मुस्तहिक ख़वातीन को मुफ्त सिम्स जारी करके उनके डिजिटल वॉलेट्स अकाउंट खोलने का अमल जारी है। आप तमाम लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। बेनज़ीर कफालत प्रोग्राम की नई किस्त मिलना शुरू हो गई है। आप तमाम लोगों के पैसे आ चुके हैं, आप खुद पढ़ लीजिए। बेनज़ीर कफालत की माही अक्टूबर ता दिसंबर 2025 की किस्त 13,500 रुपए का इजरा कर दिया गया है और जरूरी हिदायत भी बता दी गई हैं कि जिन बेनिफिशरीज ने BISP की वॉलेट सिम वसूल कर ली है वो अपनी वॉलेट सिम और मोबाइल फोन भी साथ लाएंगी और अपनी पूरी रकम वसूल करने के लिए आपको रसीद भी लाजमी लेना होगी ताकि आपकी कोई कटौती ना हो। सब कुछ आपको वाज़े तौर पर बता दिया जा सके। तो ये भी आपने पढ़ लिया। आपको बता रहे हैं कि हुकूमत ने बाकायदा तौर पर बेनज़ीर कफालत प्रोग्राम की नई किस्त का आगाज कर दिया है। तो अब किस दिन से, क्या आज से ही मतलब सुबह से, या आप अब किसी भी दिन जाकर अपनी किस्त ले सकती हैं या मखसूस दिन ही आपको जाना होगा, तो ये भी आपको बताएंगे। मतलब कब जाकर आप अपनी ये किस्त ले सकते हैं और ये किस्त आपको मिलेगी कहाँ से, ये बहुत बड़ा सवाल है, बहुत बड़ा मसला है आप तमाम लोगों के लिए। तो आपको ये भी बताने जा रहे हैं कि ये किस्त आपको कहाँ से मिल सकती है, आपने कहाँ से वसूल करनी है। और ये वाली किस्त सिर्फ 13,500 रुपए मतलब इस किस्त में आपको मिलेंगे या बच्चों के वज़ैफ भी साथ में मिलेंगे। इस बारे में भी आज आपको बताते हैं। यकीनन आप तमाम लोगों के इंतजार की घड़ियां खत्म हो चुकी हैं। जो लोग काफी अरसा से इंतजार में थे कि भाई अभी तक हमारी किस्त क्यों जारी नहीं की गई या हमारी किस्त कब आएगी, हमारे पैसे कब आएंगे, तो आप तमाम लोगों को बहुत बड़ी खुशखबरी से आगाह कर रहे हैं कि बेनज़ीर कफालत प्रोग्राम की नई किस्त, जिसका आपको बहुत अरसे से इंतजार था, वो किस्त जारी कर दी गई है। आप तमाम लोगों के अकाउंट्स में भी पैसे डाल दिए गए हैं। तो आज ही से आपके अकाउंट्स में ये पेमेंट्स आना शुरू हो चुकी हैं। तमाम लोगों के अकाउंट्स में ये पेमेंट्स आ रही हैं। बच्चों के वज़ैफ आपको मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, इस बारे में आगे चलकर आपको बताते हैं। और इसके अलावा ऐसे लोग जिनके पैसे बंद हुए पड़े हैं या जिनके अकाउंट्स में अभी ये किस्तें नहीं आई, तो वो भी आपको बताएंगे। मतलब किन लोगों को ये पैसे मिलेंगे, किन लोगों को नहीं मिलेंगे, ये भी आपको बताएंगे। और ऐसे लोग जिन्होंने कुछ अर्सा पहले अपना डायनामिक सर्वे करवाया था और डायनामिक सर्वे के बाद उनके स्टेटस में तब्दीली आई है, तो उन लोगों का क्या बनेगा। इसके साथ साथ हमने ये भी आपको बताया था कि भाई नई किस्त जब आएगी तो आपको 81 कतर से मैसेज मिलेगा। तो क्या अब 81 कतर से आपको कोई किस्त का मैसेज मिला है या नहीं मिला, इस हवाले से भी आपको बताते हैं। या फिर ये मैसेज आपको कब तक आएगा, अब आप मैसेज का इंतजार करें या पहले ही जाकर किस्त वसूल कर लें, इस बारे में भी आपको बताते हैं। और रमजान पैकेज के बारे में भी आपको अपडेट करते हैं। बगैर किसी इंतजार के तफसील की जानिब बढ़ते हैं, उससे पहले जिन लोगों का दिल खुश हुआ है ये खुशखबरी सुनकर नई किस्त जारी कर दी गई है, तो वो तमाम लोग अभी से यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि अब आपको रमजान पैकेज की रजिस्ट्रेशन भी तो बतानी है, तो सिर्फ उन लोगों को बताई जाएगी जो अभी से चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो अब थोड़ा सा गौर फरमाइएगा, तफसील की जानिब बढ़ रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर पर खुशामदीद कहता हूँ। आप तमाम लोगों के इंतजार की घड़ियां खत्म हो चुकी हैं। बेनज़ीर कफालत प्रोग्राम की नई अक्टूबर ता दिसंबर वाली किस्त जारी कर दी गई है, जो कि 13,500 रुपए पर मुश्तमिल है। आप तमाम लोग जानते हैं कि बेनज़ीर कफालत प्रोग्राम की वो किस्त काफी अरसा से इंतजार में थी और मतलब इस हवाले से आप लोग इंतजार कर रहे थे कि जो किस्त आपको नवंबर 2025 में मिल जानी थी वो जनवरी 2026 तक भी आपको नहीं मिल पा रही थी। तो अब वाज़े तौर पर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है और इस हवाले से आप तमाम लोगों के अकाउंट्स में नई किस्त आना भी शुरू हो चुकी है। बल्कि आप ये समझें कि आपके अकाउंट्स में ये किस्तें आ चुकी हैं। तो अब ये किस्त निकलवानी कहाँ से है, इसके लिए जैसा कि हमने पहले आपको बताया था कि इस बार आपकी बड़ी रकम आ रही है, तो बच्चों के साथ बच्चों के पैसे भी साथ में हैं या नहीं, तो अब थोड़ा सा आपको गौर करना होगा ताकि बाद में आपको परेशानी ना बने। देखें, अभी तक जो नोटिफिकेशन जारी किया गया उसमें यह बताया गया है कि बेनज़ीर कफालत प्रोग्राम 13,500 रुपए की जो अक्टूबर ता दिसंबर 2025 वाली किस्त है, वही रकम अवाम के अकाउंट्स में ट्रांसफर की गई है, मतलब बेनिफिशरीज के अकाउंट्स में ट्रांसफर की गई है। तो इसका वाज़े तौर पर मतलब यही हुआ कि आपको कफालत प्रोग्राम की किस्त पहले मिल रही है। बच्चों के वज़ैफ जो हैं वो आ जाएंगे, बहुत जल्द आएंगे, लेकिन जो पहली किस्त आपके अकाउंट में भेजी गई है वो सिर्फ कफालत प्रोग्राम 13,500 रुपए ही है। तो अब इस किस्त को लेने के लिए जाने से पहले आपने दो काम लाजमी करने हैं। एक तो आप अपना मोबाइल उठाएं, वो अपने साथ रखें, और जो आपने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की वॉलेट सिम ली है वो भी अपने साथ रखें। जिन लोगों ने अभी तक सिम लेनी है वो भी BISP की वॉलेट सिम
قسط لینے کے لیے جانے سے پہلے لے لیں تو وہ بھی سم اپنے پاس رکھیں گے، اور بہتر یہی ہوگا کہ آپ پہلے اپنی سم لازمی وصول کر لیں، اور جو لوگ پہلے سے اپنی والٹ سم لے چکے ہیں وہ اپنی سم بھی ساتھ لے جائیں گے، اپنا موبائل فون بھی ساتھ لے جائیں گے، اور یہ قسط لینے کے لیے آپ کو کیمپ سائٹ پر جانا ہوگا۔ تو اپنی قریب ترین جو BISP کی کیمپ سائٹ ہے وہاں جا کر آپ اپنی یہ قسط لے سکتی ہیں، اور یہ ہدایات تو اب آپ کو بتائی گئی ہیں موبائل اور سم کے حوالے سے، لیکن آپ نے شناختی کارڈ بھی اپنا ساتھ رکھنا ہوتا ہے، اور شناختی کارڈ کو آپ پہلے چیک کر لیں کہ کہیں وہ ایکسپائر تو نہیں۔ اگر ایکسپائر ہے تو آپ نے شناختی کارڈ جو ہے وہ اپڈیٹ کروانا ہے، اس کے بعد آپ کو قسط ملے گی، ادروائز آپ کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی والٹ سم لینے میں بھی مسئلہ ہوگا، آپ کی جو قسط آئی ہوئی ہے یہ لینے میں بھی مسئلہ ہوگا۔ تو اس لیے ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ ان چیزوں پر آپ نے خصوصی دھیان دینا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی یہ نئی قسط جاری تو کر دی گئی ہے، اس حوالے سے یقیناً آپ لوگ کافی انتظار میں تھے، لیکن اب بچوں کے وظائف کے حوالے سے آپ کو کتنے دن یا کتنے ہفتوں یا کتنے ماہ کا انتظار کرنا ہوگا؟ تو بھائی اس حوالے سے انشاءاللہ کوئی ہفتے یا مہینے نہیں ہوں گے، آپ کو چند دن کے اندر بچوں کے وظائف کی قسطیں بھی ملنا شروع ہو جائیں گے۔ دیکھیں آپ اتنا انتظار کر رہے تھے تو آپ کا وہ انتظار ختم ہوا، آپ کو کفالت پروگرام والی قسط جو ہے وہ مل گئی، تو اب آپ کو بس کچھ ہی انتظار کرنا ہوگا کہ آپ کو جو بچوں کے وظائف ہیں وہ بھی آپ کو ملنا شروع ہو جائیں گے۔ اور ہاں، ایک احتیاط وہاں پر آپ کو کرنی ہوگی کہ جب بچوں کے پیسے آتے ہیں تو آپ کو ایگزیکٹ پیمنٹ معلوم نہیں ہوتی، تو اس وقت جو ہم پہلے سے آپ کو بتا رہے تھے، آپ کو گائیڈ کر رہے تھے کہ آپ سکریننگ کروائیں گے، اور سکریننگ بھی اسی وقت ہوتی ہے جب آپ کی پیمنٹ زیادہ آتی ہے، اور مختلف پیمنٹس مطلب 2-3 قسطیں ملا کے آپ کو دی جاتی ہیں، تو اس وقت یہ مسئلہ بنتا ہے کہ آپ کو سکریننگ کے عمل سے بھی گزرنا پڑتا ہے، آپ کو پہلے پیمنٹ چیک بھی کروانی پڑتی ہیں تاکہ آپ کی کٹوتی نہ ہو۔ اب تو دیکھیں اگر صرف 13,500 روپے ہی آپ کے اکاؤنٹ میں آئے ہیں تو آپ کو پتہ ہے اس میں کوئی چیک کروانے والی بات بھی نہیں ہے کہ بس 13,500 روپے آپ کے اکاؤنٹ میں آئے ہیں تو وہی آپ وصول کریں گے۔ لیکن ایک بات کا خاص خیال رکھیں کہ جب بھی آپ کو یہ خبر ملے کہ بھئی ساتھ میں بچوں کے پیسے بھی ہیں تو اس وقت آپ نے سکریننگ بھی لازمی کروانی ہے، اور اپنی قسط لینے سے پہلے چیک بھی لازمی کروانی ہے، اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے، یہ آپ کا اپنا فائدہ ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ اس بار وہ تمام لوگ جو اپنا ڈائنامک سروے مکمل کروا چکے ہیں اور ڈائنامک سروے کے بعد بھی ان کا سٹیٹس جو ہے وہ نااہل میں تبدیل نہیں ہوا، مطلب وہ اہل ہی ہیں، ان کا PMT سکور بھی 32 سے کم ہے، تو پھر آپ کو انشاءاللہ یہ رکی ہوئی قسطیں، اگر آپ اس وقت اہل تھے، آپ کی یہ قسطیں رکی ہوئی ہیں تو یہ آپ کو ضرور ملیں گی۔ باقی ایسے تمام حضرات غور سے سن لیجئے کہ جنہوں نے ڈائنامک سروے کروایا، ڈائنامک سروے کے بعد ان کا PMT سکور جو ہے وہ 32 سے اوپر چلا گیا تو وہ بھی نااہل ہو چکے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جن کو ڈیڈ لائن دی گئی تھی کہ بھئی فلاں تاریخ سے پہلے آپ نے ڈائنامک سروے کروانا ہے، ادروائز آپ کے پیسے بند ہو جائیں گے، آپ کو نااہل کر دیا جائے گا، تو ان لوگوں نے اگر اس مقررہ وقت کے اندر اپنا ڈائنامک سروے نہیں کروایا اور 81 قدر ویب پورٹل انہیں اہل بتا رہا ہے، اور ساتھ میں ان کی سروے کی تاریخ میں یہ بھی بتا رہا ہے کہ وہ گزر چکی ہے، یا ساتھ میں یہ بتا رہا ہے کہ اگلے مالی سال کے لیے آپ اہل نہیں ہیں، تو پھر وہ سمجھیں کہ ان کی قسطیں روک دی گئی ہیں۔ تو ابھی آپ نے 81 قدر ویب پورٹل پر جانا ہے، وہاں سے لازمی چیک کرنا ہے کہ وہاں پر کیا سٹیٹس آ رہا ہے، وہاں پر آپ کو کیا بتایا جا رہا ہے آپ کی اہلیت کے بارے میں۔ تو اس سٹیٹس میں اگر آپ کو کچھ سمجھ نہ آئے، کچھ پوچھنا ہو تو وہ بھی آپ پوچھ سکتے ہیں کہ بھئی فلاں میسج جو ہے یا فلاں سٹیٹس جو ہے لکھا وہ نظر آ رہا ہے، اس کا کیا مطلب ہے، تو وہ ہم آپ کو بتا دیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ بہت بڑی تعداد میں لوگ نااہل ہو رہے ہیں، اور بہت بڑی تعداد میں لوگ اہل بھی ہو رہے ہیں، مطلب وہ لوگ جو اس پروگرام کے حقدار نہیں ہیں، وہ لوگ اس پروگرام میں اگر پہلے سے کسی جگاڑ کے تحت شامل ہوئے تھے تو اب وہ نااہل ہوتے جا رہے ہیں، ان کے پیسے بند ہوتے جا رہے ہیں۔ اور ایسے حضرات جن کو پہلے پیسے نہیں مل رہے تھے، حالانکہ وہ اس پروگرام کے تو اصل حقدار تھے، تو ان لوگوں کو اب ڈائنامک سروے کروانے کے بعد اس پروگرام کا حصہ بنایا جا رہا ہے۔ تو اسی طرح ہم نے ہمیشہ سے ہی آپ کو یہ بتایا کہ کوئی بھی پروگرام ہو اس کے لیے جو اس کی رجسٹریشن ہے وہ کافی معنی رکھتی ہے، تو آپ نے رجسٹریشن بھی صحیح طریقے سے کروانی ہوتی ہے، یا BISP کا جو سسٹم ہے کہ ہر 2 یا 3 سال بعد آپ کو ڈائنامک سروے کروانا پڑتا ہے، تو وہ بھی آپ لازمی کروایا کریں۔ اچھا، اب کافی سارے لوگوں نے سوال کیا ہے کہ بھئی یہ جو والٹ سموں کا بول رہے ہیں کہ والٹ سم بھی آپ ساتھ لیں، اپنا موبائل فون بھی ساتھ رکھیں، اگر ہم موبائل فون ساتھ نہیں لے جاتے، سم نہیں لے جاتے، تو کیا ہمیں سم نہیں ملے، اپنا قسط نہیں ملے گی؟ جی دیکھیں، آپ کو قسط تو ملے گی، لیکن جب آپ کو یہ بتایا گیا کہ آپ نے سم یا موبائل فون لازمی لانا ہے تو پھر لے کر جانے سے کیا حرج ہے؟ آپ نے وہاں پر لے جانا ہے، اور وہاں پر انشاءاللہ آپ کی اس والٹ سم پر آپ کا سوشل پروٹیکشن والٹ جو ہے وہ اوپن کیا جائے گا، اور اس کے بعد آئندہ کی قسطیں آپ کو اس سم کے ذریعے ملنا شروع ہو جائیں گی، تو آپ کا جھنجٹ ہی ختم ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ جو رمضان پیکج آنے والے ہے، اس کے لیے بھی آپ کی والٹ سم انشاءاللہ آپ کو کافی ہیلپ فراہم کرے گی، آپ کی والٹ سم کے ذریعے آپ کو پیمنٹس ملیں گی۔ تو
रमज़ान पैकेजेस के हवाले से आपको बताते चलें कि अगर आप चाहते हैं कि आपको रमज़ान पैकेज में शामिल करवाया जाए तो सबसे पहला काम जो है वो ये करना है आपने कि अभी से इसी यूट्यूब चैनल स्किलमेंटर को सब्सक्राइब कर लेना है। अगर आप सब्सक्राइब कर लेते हैं तो हम गारंटी के साथ कहते हैं, हम दावा करते हैं इस चीज़ का कि इंशाल्लाह जो ही रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होती है तो सबसे पहले हम आपकी रजिस्ट्रेशन भी करवाएंगे, आपको रमज़ान पैकेज के लिए अहल भी करवाएंगे। फौरी मालूमात इस चैनल के जरिए आप तक पहुँचाई जाती है। तो अभी से आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि इस बार वफाकी हुकूमत की जानिब से वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ की जानिब से एक बहुत बड़ा रमज़ान पैकेज आने वाला है जिससे आपको 5 से 10 हज़ार रुपए तक की रकम मिल सकती है। ठीक है, इसके साथ साथ सूबाई हुकूमतों की जानिब से, सिंध की हुकूमत की जानिब से, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत की जानिब से, बलूचिस्तान की जानिब से और बाकी तमाम लोगों के लिए भी हुकूमत की जानिब से बहुत बड़े बड़े रमज़ान पैकेज आ रहे हैं। तो उनकी रजिस्ट्रेशन भी शुरू होगी। सबसे पहले तरीक़ेकार इसी चैनल के जरिए आपको बताया जाएगा। तो अभी से आप सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह निगहबान रमज़ान प्रोग्राम जो है मरियम नवाज साहिबा की जानिब से पंजाब के लोगों के लिए जारी किया जाता है, तो उसकी रजिस्ट्रेशन भी बहुत जल्द शुरू हो रही है। तो अगर आप उसमें भी शामिल होना चाहते हैं तो अभी से यूट्यूब चैनल स्किलमेंटर को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स में थैंक्स लिख दें। तो इंशाल्लाह हम आपको रमज़ान पैकेज की रजिस्ट्रेशन के बारे में मुकम्मल मालूमात देंगे और आप अहल भी ज़रूर होंगे और आपको इमदाद भी ज़रूर मिलेगी। इंशाल्लाह इस बार निगहबान रमज़ान पैकेज की 10 से 15 हज़ार रुपए तक की इमदाद आपको मिलने वाली है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई मालूमात के साथ, एक नई खुशखबरी के साथ। तब तक हमें दीजिए इजाज़त। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।